कर जाए। अब चलते हैं लियो। 8 से 15 तक का जो ये हफ्ता है हमारे लियो दोस्तों के लिए बहुत एक्टिव है, क्योंकि इस हफ्ते ऐसा लगता है कि जैसे आपकी जो जिंदगी है उसमें बहुत ज़्यादा हलचल रहने वाली है। पहले तो ऐसे कि जुपिटर और जैसे कहते हैं जुपिटर और मरकरी आपके 12वें घर में ट्रांजिट कर जाएंगे। दिस इज टाइम टू हील। ये जो टाइम है इसमें अगर आपको कोई भी हीलिंग चाहिए, चाहे वो ज़हनी, जिस्मानी, रूहानी, कल्बी, कोई भी बीमारी है, आप उससे निजात हासिल कर सकते हैं। जुपिटर जब 12वें घर में आ जाए तो वो हीलिंग का टाइम होता है। इस पर हम अलग से डिटेल में बात करेंगे, बट योर हीलिंग बिगिंस, आपकी हीलिंग का दौर शुरू होता है। उसके बाद आपके जो आपके इर्द गिर्द जितने आपके रिलेशनशिप्स हैं, आपके बिजनेस रिलेशनशिप्स भी, आपके पर्सनल रिलेशनशिप्स भी, जो भी लीगल रिश्ते हैं, वहाँ पर टकराव दिखाई देता है। ऐसा लगता है कि जैसे आपके लोग आपसे बिला वजह टकरा रहे हैं, बिला वजह चैलेंज, कोई माहौल ऐसा है, कोई सिचुएशन ऐसी है कि लोग आपको चैलेंज कर रहे हैं, चैलेंज वो भी लियो को, और आप हेड ऑन चैलेंज लेने के लिए एकदम, ये आपकी फितरत है। लेकिन अभी ऐसा करें कि आप जो है ना इस चीज़ को गौर व फिक्र करें कि वाई दे आर चैलेंजिंग मी, क्योंकि हो सकता है कि इसकी बिहाइंड जेलसी हो। कुछ लोग चाहते हैं कि आप उनके काबू में रहें या उनके कब्जे में रहें या उनके ज़ेरे असर रहें। सो ये चीज़ जो है ये लोगों को तकलीफ़ दे रही है। आपकी इंडिपेंडेंस, आपका आगे बढ़ना लोगों को तकलीफ़ दे सकता है, उसकी केयर कीजिएगा। और उसके बाद आपको, अगर आप सोशल मीडिया में या इसमें काम करते हैं, डिजिटल की दुनिया में काम करते हैं, तो ये आपके लिए बहुत ज़बरदस्त एक वक्त है। उसके बाद आप अपनी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। आपकी स्टोरी जब आप शेयर करें, जो भी आपकी स्टोरी है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा वो पॉपुलर हो सकती है और बहुत ज़्यादा आपके लिए सिग्निफिकेंट हो सकती है। उसके बाद आपने अगर होता है ना, समटाइम्स लोग आपको गलत इन्फॉर्मेशन देंगे। आप किसी से रास्ता पूछते हैं सिंबॉलिकली, आप किसी से रास्ता पूछते हैं मगरिब का, वो आपको बता देता है मशरिक का रास्ता, उल्टा रास्ता, जानबूझकर। ये आपके साथ होगा, इसका आपने ध्यान रखना है। उसके बाद आपने फैसले नहीं करना। इस हफ्ते हमारे लियो दोस्त बड़े इम्पल्सिव फैसले कर सकते हैं, बड़े डिसाइसिव मूड में हैं आप। सो आपने जहाँ भी आपका वो, जैसे मैंने कहा ना, एक डिसाइसिव कि ये फैसला हो गया, यहाँ पर आपने थोड़ा पॉज लेना है, पॉज लेकर आगे मूव करना है, क्योंकि जो आपका टेम्परामेंट है ना वो कुछ ज़्यादा इम्पल्सिव है और हो सकता है आपको आगे जाकर पछतावा हो। फिर टाइम रिवाइंड नहीं होता, जिंदगी टेक का मौका नहीं देती। एक बड़ी मशहूर कहावत है, ये मुहावरा है कि जिंदगी रीटेक का मौका नहीं देती, लिहाजा रीटेक से बचने की कोशिश कीजिए। इस हफ्ते बार बार अपने आप को पॉज करें, बार बार अपने आप को रोकें, बार बार अपने जो है ना मामलात उनके बारे में केयरफुल रहे। उसके बाद जो पूरा चांद है वो सैजिटेरियस में, जो आपका 5वां घर बनता है, चांद की 13, 14, 15, ये 3 दिन जो है ये आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। 5वें घर के मामला, 5वें घर के मामला होते हैं बेसिकली औलाद, क्रिएटिविटी, स्पोर्ट्स, मीडिया। सो उस हवाले से ये आपके लिए दिन अहम हो सकते हैं इन हवालों से। उसके बाद आपके इर्द गिर्द जेलसी बहुत है, उसका ध्यान रखिएगा। और ये जो है ना हफ्ता ऐसा है जहाँ पर आपको अपने टेम्परामेंट को अंडर कंट्रोल रखना है। जैसे होता है ना कि आपको बजाय एक जनरल के एक फिलोसोफर की तरह सोचना होगा। आप हमेशा एक आपके अंदर एक फौजी छुपा होता है, एक फाइटर छुपा होता है। सो फाइटर की बजाय बी फिलोसोफर फॉर वंस दिस वीक। आपकी पॉजिटिव एनर्जी कह रही है कि आप के ख्वाब
اس ہفتے ایسے لگتا ہے جیسے آپ کو آپ کے خوابوں کی تعبیر مل سکتی ہے، جو چاہا وہ آپ پا سکتے ہیں، یعنی کہ ڈریم نہیں ہوتے ہمارے کوئی خواب دل کے بہت قریب، وہ آپ کے پورے ہو سکتے ہیں۔ آپ کی نیگیٹو انرجی کہہ رہی ہے کہ آپ کے پر باندھنے کی کوشش کی جائے گی تاکہ آپ اڑان نہ بھر سکیں۔ آپ کھلے آسمانوں کے مسافر ہیں، آپ کو زمین پر قید کرنے کی کوشش کی جائے گی، اس کا آپ نے دھیان کرنا ہے۔ لو وائب میں کمیونیکیشن ہے اور ایسے لگتا ہے کہ جیسے کمیونیکیشن ہے لیکن وہ کمیونیکیشن جو ہے وہ مس انڈرسٹینڈنگ میں کنورٹ ہو سکتی ہے، لہٰذا کمیونیکیٹ کرتے وقت محتاط رہیے گا۔ آپ کا لکی اسٹون اس ہفتے کا بن رہا ہے سیٹرن۔ سیٹرن ہر لیو کے پاس ہونا چاہیے ایک سیٹرن، یہ گولڈن کلر کا پتھر ہوتا ہے۔ آپ کا جو لکی چارم ہے اس ہفتے کا وہ وولف بن رہا، بھیڑیا، اس کا امیج، یہ ایک اسپرٹ اینیمل ہے، اور جب آپ کو اپنی سرحدوں کی حفاظت کرنی ہو یا آپ کو اپنا قبیلہ پروٹیکٹ کرنے کی انرجی چاہیے ہو تو اس وقت ہم وولف کا امیج یوز کرتے ہیں، یہ ہائیلی پروٹیکٹیو انرجی کو اٹریکٹ کرتا ہے۔ آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے اپنے پرانے رشتہ داروں کو ایک کال کیجئے، بھولے بسرے لوگوں کو کال کیجئے جسٹ حال پوچھنے کے لیے، رشتوں وہ بھولے بسرے رشتوں کو۔ اس کے بعد ہمارا 5واں برج ہے برج اسد یعنی لیو۔ لیو والوں کو میں یہ کہوں گا کہ آپ کو تھوڑا سا اپنے آپ کو خود اعتمادی برقرار رکھنی ہے، اور اس وقت اپنے، کیونکہ ظاہر ہے آپ کی پلانٹری پوزیشن ایسی ہے کہ غصہ جلد بازی کی طرف رجحان جائے گا، مگر بہت تحمل کے ساتھ اپنی آگے کی پلاننگ کریں، مدد بھی آپ کو ملے گی، چیزیں بہتر ہو جائیں گی، کیونکہ اس دور میں کوئی نہ کوئی اچھی چیز کی بنیاد پڑ جاتی ہے، لیکن حوصلہ، صبر و استقامت اس کو نہیں جانے دینا۔ پیسے کے حوالے سے کسی پہ بھروسہ نہ کیجیے گا، وہ کوئی آپ کو چیٹ کر سکتا ہے، اور اگر آپ گورنمنٹ امپلائی ہیں یا آپ کہیں کام کرتے ہیں تو آپ کو، اگر آپ گورنمنٹ کے ملازم ہیں، آپ نے کوئی ٹرانسفر پوسٹنگ کے لیے کوشش کر رہے تھے تو اٹ مائٹ بی پاسبل کہ ایز پر ڈیزائر آپ کا ٹرانسفر یا پوسٹنگ ہو جائے۔ ہاں، ایک چیز کا خیال رکھیے گا کہ اپنے ہائی اپس، اپنے جو آپ کے باسز ہیں ان سے آپ نے کوئی ٹینشن نہیں کریٹ کرنی اور ان سے آرگومنٹ نہ کیجیے گا۔ دوست مدد کر سکتے ہیں، کوئی ٹریولنگ کا بھی امکان بن سکتا ہے، کہیں گھومنے پھرنے کا بھی امکان بن سکتا ہے، اور چاہے آپ کا کتنا ہی پرانا ساتھی یا دوست ہو لیکن بھروسہ مت کیجیے گا جب تک آپ کا دماغ اور آپ کی عقل اس بات کی اجازت نہ دے، اس کام میں نہ ہاتھ ڈالیے گا۔ اور مجھے لگتا ہے کہ تھوڑا سا آپ کو ڈرائیونگ میں بھی احتیاط کرنی چاہیے، یا بائک چلاتے ہیں تو اس میں بھی احتیاط کریں، اللہ کا نام پڑھ کے نکلیں، صدقہ دے کے۔ اور یہ ہفتہ ایسا ہے کہ جہاں زندگی میں کسی اچھی چیز، کوئی اچھی خبر، نیوز مل سکتی ہے، اور اگر کسی سے اختلاف تھا تو وہ ختم ہو جائے گا۔ ہیلتھ کے معاملے میں آپ کو اپنے پیٹ کا بہت خیال رکھنا ہے، اپنے ہاضمے کا بہت خیال رکھنا ہے، اور ایک چیز کا خیال رکھیے گا، سیٹرن کی جو پوزیشن ہے، یہ جنک فوڈ، یہ سافٹ ڈرنک یا یہ بازاری چیز ہے، ان سے بہت دور رہیے گا۔ یہ انسان کے پیٹ میں کوئی اللہ نہ کرے مستقل پرابلم بنانے کا والا دور ہوتا ہی ہے، تو اس سے بچیے گا۔ اور یہ بھی امکان ہے کوئی روحانی سفر یا مذہبی سفر ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد ہمارا 6واں برج ہے برج سملا۔